कुरान तिलावत कई नो अगलब अल्लाह सुन अजर वर्ग। हजरत इमाम अहमद इब्न हंबल रहमतुल्लाह अलैह वी 99 पेरे यो कम सल पेरे मां अल्लाह पखोब के वक़्त सू पेरे यो कम सल पेरे 99 पेरे इमाम अहमद इब्न हंबल रहमतुल्लाह अलैह फरमाई मां अल्लाह पखोब के वक़्त हुई कूस में वक़्त नो जब तपूस कोम चे अल्लाह अस्ता कुर्ब पस मिलावी कोई उस में वक़्त द देना बा अल्लाह वर्ता पसलम ज़लम खपल दीदार नसीब को फखूब के द अल्लाह ज़ियारतों को। हजरत इमाम अहमद इब्न हंबल रहमतुल्लाह इमाम से तपोसु को अल्लाह अस्ता कुर्ब पस मिलावीगी अल्लाह वर्ता हुए अहमद जमा कुर्ब द कुरान पर तिलावत सर मिलावी पस सर मिलावी पस सर मिलावी कुरान तिलावत सर मिलावी। वो मुअज़्ज़ज़ ते जमाने में आमिल कुरान होकर वो मुअज़्ज़ज़ ते जमाने में आमिल कुरान होकर असे अगी असुनद समंदर द पासनु अचोले दगी पसलुनु के कुरान प्रोतो कुरान कुरान प्रोतो द कुरान द तिलावत हके अदा करे ज़का अगी खपल असुना द समंदर द पास अचोली यो बादशाह यो देहात तो हुआ तो पचकर बांधे पसेरो तपरी बांधे शहर नबार हुआ तो शपिराला दयो देहाती पकोर के शप उकड़ा देहाती वर्त यो कमरा खाली कड़ा चे बादशाह सलामत शप पदे के तेरा उससे बादशाह गई जुंगड़े तनव तो शपे तोर त्यारदा शप तेरई खूब खूब दे चिकल बंद तराशी बिया नज़्म कगूरे न कटगूर न बादशाह शपते रोला अगे जुंगड़े त चिनव तो अलते उकतल चे कुरान प्रोत थे उजदा बादशाह सीधो के नास औ द अगे कुरान पर अदब के टूलस पर नास्त बांधे तेरत समन लास्ट चे कुरान बपरूती हो जब प्रोतियम लिहाजा दद कुरान पर अदब और एहतराम के टूलस पर भी खबान देते रहे औनास फजेबा पेनऊ गुदोले चिकल मणशु चाप खूब के वक़्त वर्ते हुए बादशाह अल्लाह दर सर सौ उकड़ो भी बस अल्लाह मग़फ़िरत को भी कम अमल बांधे भी पहा गई ओशप बांधे चिक्कम अशप मा बांधे देहात गिरा गलेवा और जयो जुंगड़े तनवतम दयो देहाती जुंगड़े तनवतम और कुरान प्रोतो और द कुरान पर अदब के माटूल अशप वी खती रकड़ा अल्लाह दहागे अदब द वजन जमा मग़फ़िरत हो असे न वही बा अदब बा नसीब बे अदब बे नसीब। लिहाजा जमा अजीजाम दरोजीदा मुबारक का म्यास देर जयून मा पखपुर स्तर्गु के उका स्तर्गु में कतल पदी को हाट के दउस न जुआनानो तैयार करो चे तरावी बया कहू या बन कहू हुदल तब फुटबॉल बला जेमन कहू शपब पच्चगु शुरू की तीरीगी पला हो लाभ की बतीरी फजूलियात की बतीरी सोना जुआनान दी रोजी म्याश राशि जान ल फुटबॉलू नवान रोजी म्याश राशि जान ल खस्त चकवाली लहव लाभ फजूल शिजु नवान
دا میاش دا لهو لعب دا پارا ندر آغلی، کھیل کود دا پارا ندر آغلی، کرکٹو دا پارا ندر آغلی، فوٹبالونو دا پارا ندر آغلی. شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن، دا رمضان دا میاش راغلی دا تخلیه دا پارا و تحلیه دا پارا چه ای زوانا تو دا زان گن لیر کا او زان باندے خائص چڑھو کا، گن دا گناہونو دے دا گن دا زان نا ارتاو کا، خائص دا اعمالو دے دا قرآن بذریعے سرا دا اعمالو خائص بزان باندے چڑھو. رگڑے لاکھ جب کاتا ہے دل، بڑی مشکل سے بن پاتا ہے دل. صرف پدیب جنت نہ ملاوی گی چی روجی میاش بسرا لروجی میاش تیری اگرچہ اگر سنگ تیر پغیبتنو کی تیرشی پلہو لعب کی تیرشی. سو بار جب حقیق کٹا تب جا کے نگی ہوا، روجہ خپل حق واڑی، قرآن خپل حق واڑی، دروجیش پہ روز خپل حق واڑی. دا روجہ مونگا روجہ جوڑا کو بیاو گورے اللہ کم در رحمت فیصلی کئی. پیغمبر ارشاد فرمائل صلی اللہ علیہ وسلم سخلق بھئی شارٹ کٹ بد جنت دروازے تو رسی، شارٹ کٹ. التب فرختی ادرئی، ارے بابا کہاں سے آ رہے ہو؟ طول نے دانم پرے خودو تاسو چرتے نہ رالے. پیغمبر حدیث تے سخلق با پا میدان محشر کے شارٹ کٹ با جنت پا دروازہ باندی ادری گی. فرختی بم حیرانے کی، فرختی بم ورکوئی چی ورشے شاتا خپل حساب و کتاب ورکے بیا رازے جنت تا تاسو چرتے نرالی. دا کم یو ٹرنم ہو چی دا سے یو دم تاسو دے جنت دروازے ترالی. اللہ بورتے ہوئے اے فرختو دی ہاغا عمل کڑے دے، ہاغا عمل چی اغیط روجہ ویلی کی گی، سویلی کی گی، سویلی کی گی، روجہ ویلی کی گی. نن دا روجی پا برکت سرا نن دی شارٹ کٹ لارا دا محشر پا میدان کے اختیار کرا، لہذا دیکھا جنت دروازی کلو کے پا جنت داخل. لہذا دا روجی دا میاش قیمتی جوڑا کے چی اللہ مونگا قیمتی جوڑ کی، چی اللہ مونگا قیمتی جوڑ کی. لہذا زمان عزیزانو دا روجی میاش دا قرآن میاش تا پدی روجہ کی مونگا عزم و ارادو کی چی سونا زیاد قرآنو نہیں مونگا ختم کی ہو کو زیاد نشو ختمو لیو قرآن ہو ہر حال کے ختم. انشاءاللہ دا قرآن تلاوت بکو انشاءاللہ، پابندے سر بکو انشاءاللہ. پدی روجہ کی وہ قرآن ختم ہوا انشاءاللہ. زندگی باقی، ملاقات باقی، یار زندہ، صحبت باقی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.